अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शफ़ी बलोच और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बज़्म रूहानी। जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को प्रेस कर लें, जिससे मेरे नई आने वाली हर वीडियो की इत्तला आप तक फौरी तौर पर पहुंच सके। साथियों, आज का जो अमल है वो है रूहानी ऑपरेशन। आप लोगों ने दर्जनों अमाल सुने होंगे रूहानी ऑपरेशन के, कि फ़लाँ जगह पर फ़लाँ बाबा है वो रूहानी ऑपरेशन करता है, फ़लाँ जगह पर फ़लाँ बाबा है वो रूहानी ऑपरेशन करता है। उसके तो दर्जनों अमाल होंगे, मगर जो आज अमाल दे रहा हूँ वो मुजरबुल मुजरब और मेरे अपने ज़ाती इस्तेमाल में है। पहले आते हैं इसके कुछ तजर्बात। अभी भी मैं जिसके ऊपर भी दम करता हूँ तो वो यही रूहानी ऑपरेशन करता हूँ। एक लम्हे में, 2 लम्हे में, 3 लम्हों में एक दम करके पूछ लेता हूँ कि 2 हाल अहवाल मरीज़ सही हुआ या नहीं। वो कहते हैं जी बेहतर हुआ। फिर दूसरा दम करता हूँ, फिर तीसरा दम करता हूँ। इस अमल का तरीका ऐसा है कि आपने सबसे पहले हल्का सर के दर्द वाले मरीज़ के ऊपर दम करें। 10, 12, 15, 20 दफ़ा, 30 दफ़ा सर के दर्द, कोई जिस्म का दर्द, कोई पेट का दर्द, हल्के फुल्के अमराज से आप इसको शुरू करें। जैसे तजर्बा होता जाए उसके बाद आप बुखार के ऊपर दम करें। फिर 10, 20 दफ़ा, 30 दफ़ा मरीज़ों के ऊपर, बुखार वालों के ऊपर दम कर दें। किसकी जैसे आँत में दर्द होता है, किसी के पेट में दर्द होता है। इस तरीके से पहले आपने कम से कम 100 दफ़ा बुखार और ऐसे लोगों के ऊपर दम करना है। फिर आपने बड़े मर्ज़ों की तरफ आ जाना है। ऐसा ना हो कि आप ज़कात करें, अदा करें और दूसरे ही दिन बोलें कि भाई मैंने कैंसर को उखाड़ के फेंकना है, मैंने शुगर को उखाड़ कर फेंक देना है, मैंने ब्लड प्रेशर को उखाड़ कर फेंक देना है। तो मेरे भाइयों, इस तरीके से इलाज नहीं होगा। मैं पहले ही आपको एक बात समझा रहा हूँ, आप मेरी बात समझ लेना। स्किप करके आपने वीडियो नहीं देखनी है, सही तरीके से वीडियो देखें, पूरी वीडियो देखें, जैसे मेरी बात आपको समझ में आ जाए। सबसे पहले आपने छोटे छोटे मर्ज़ों का किला कमा करना है। जैसे आपका अमल में ताकत आती जाए उससे आपने फिर थोड़े से बड़े मर्ज़ों के ऊपर आपने उसको आज़माना है। फिर उसके बाद उससे बड़े मर्ज़ों के ऊपर आज़माना है। फिर उसके बाद आपने उसको बड़े मर्ज़ों के ऊपर इस्तेमाल करना है। यकदम आपने इसको सबसे बड़े अमराज के ऊपर ले जाएं और बोलें कि मैंने इससे तो भाई बस अभी आखिरी स्टेज के कैंसर का मरीज़ है, मैंने इसका इलाज करना है। तो मेरे भाई, ये तरीका इस्तेमाल नहीं होगा। मैं जट जाहिल सा गंवार सा बंदा, मुझे इतना नहीं पता, मगर जो पता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अभी भी मैं, अगर बाहर का कोई मरीज़ हो, दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर मरीज़ होता है। अभी भी कुछ दिन पहले यूके से एक हमारे दोस्त हैं, महबूब तरीन दोस्त हैं हमारे, उनके ऊपर मैंने दम किया तो माशाल्लाह 60 से 70% फ़र्क आ गया। तो यही मैंने रूहानी ऑपरेशन वाला अमल इस्तेमाल किया था। और जैसे मैंने अमल इस्तेमाल किया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उनसे पूछा अगर मरीज़ के ऊपर आप 2 से 3 दिन दम कर लें तो उसकी बीमारी 100 में से 80%, 90% ख़त्म हो जाती है। और मेरा मुजरबुल मुजरब है, अभी भी अगर किसी भी दोस्त को देखना हो कि मेरा दम क्या है, तो भाई मेरा दम यही है, रूहानी ऑपरेशन वाला, जो आज मैं आप सब लोगों के सामने ले आ रहा हूँ। अच्छा, वो रेत वाला जो अमल है, तशख़ीस वाला, वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 3 बंदों ने किया, 2 बंदों का हुआ। उसके ऊपर कुछ लफ्ज़ लिख के आ गए, उन्होंने मुझे पिक सेंड की। सिर्फ एक दोस्त ने, हो सकता है कि उस हमारी दोस्त की कमी हो, कोताही हो, उसका नहीं हुआ। बाकी 2 बंदों का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रिज़ल्ट आ गया। ठीक है, अब हम इस अमल की तरफ आते हैं। ये अमल आपने नौचंदी जुमेरात से शुरू करना है और आपने सबसे पहले सूरह इखलास को 101 बार पढ़ना है, अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ 11 बार। उसके बाद आपने 2 रकात सलावत व हाजात पढ़नी है। बेनियत यह है कि उसका सवाब तो हुज़ूर को मिले, हुज़ूर को, जुमे बुज़ुर्गान दीन को, सहाबा को,
تو اس کے بعد آپ نے ان سے مدد اپنا ان کے وسیلے سے کہ اے اللہ تعالیٰ ان کے وسیلے سے میرے اس عمل میں تاثیر پیدا کر دے، اے اللہ میرے اس عمل میں دم پیدا کر دے، اے اللہ میرا جو روحانی میرا دم ہوگا، روحانی آپریشن، اس میں تو ہی دم پیدا کر دے اللہ۔ اور اس کے بعد آپ نے کعبے کی طرف رخ ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ آپ نے 101 بار، اب یہ پہلی والی جو سورہ اخلاص 101 بار ہو گئی، وہ پہلی دن اور آخری دن پڑھی جائے گی۔ اس کے بیچ میں آپ نے جتنا بڑا عمل ہے اتنی بڑی اس کی ریاضت ہوگی۔ آپ کو تو پتہ ہے کہ جتنا بڑا کام ہوگا اتنی بڑی ریاضت ہوگی، تو اس کی ریاضت تھوڑی سی ہے۔ جو ساتھی کرے گا 2 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں، شروعات میں تھوڑے لگیں گے، جیسے آپ رواں ہوتے جائیں گے ویسے اس کی اپنا وہ بڑھتی جائے گی۔ آپ نے 101 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، مگر پہلی دفعہ جب آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے تو اللہ الصمد کو آپ نے ہر بار 100 بار پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور دوسرے دن آپ نے اللہ الصمد جو ہے وہ 200 بار پڑھنا ہے ہر دفعہ میں۔ اسی طریقے سے 11 دن جیسے مکمل ہو جائیں، پھر آپ نے سورہ اخلاص 41 بار پڑھنی ہے۔ 11 دن کے بعد آپ نے سورہ اخلاص کو 41 دفعہ کر دینا ہے، مگر ہر اللہ الصمد آپ نے ہر روزانہ 100 دفعہ بڑھانا ہے۔ اگر آپ شروع سے 41 دفعہ پڑھنا چاہیں سورہ اخلاص تو تب بھی ہے، مگر 101 والے میں اور 41 والے میں فرق ہوگا، وہ یعنی کہ یک دم اثر کرے گا۔ اس کے لیے آپ کو 3 دم کرنے پڑیں گے۔ 41 دن تک پڑھنا ہے آپ نے، مگر 21 دن کے بعد آپ نے پھر اللہ الصمد کو پھر واپس لے جانا ہے، کم کرتے جانا ہے، روزانہ 100 دفعہ کم کرتے جانا ہے۔ اور آخری دن جو ہوگا 41واں دن 100 دفعہ سورہ اخلاص، یعنی کہ سورہ اخلاص جو پڑھنی ہے آپ نے، اللہ الصمد آپ نے اس کے پاس 100 دفعہ ہر سورہ اخلاص میں پڑھنا ہے۔ قل هو اللہ احد، پھر اللہ الصمد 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 اللہ الصمد، اس طرح معاف کرنا، آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے۔ آپ اگر 101 دفعہ نہیں کر سکتے تو پھر میرے بھائی آپ نے 41 دفعہ ضرور سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اس میں ہر دفعہ آپ نے روزانہ اللہ الصمد کو لے جانا ہے۔ پھر کوشش کریں کہ 21 دن تک پھر اس کو لے جائیں، 11 دن تک نہ لے جائیں، پھر اس کو 21 دن تک لے جائیں۔ اور 21 دن کے بعد آپ نے اس کو جیسے 2100 دفعہ مرتبہ ہو جائے گا اللہ الصمد، پھر 22ویں دن جو ہے پھر آپ نے 2000 بار پڑھنا ہے، 23ویں دن پھر آپ نے 1900 دفعہ پڑھنا ہے، پھر 24ویں دن آپ نے 1800 دفعہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ جس نے کر لیا اس نے پا لیا، بس جس نے یہ اچھا۔ اس کے بعد علاج کے لیے آپ نے جب بھی کرنا ہو آپ نے 1 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور اللہ الصمد کو صرف 11 دفعہ پڑھنا ہے، اور پھر بولنا ہے، حکم لگانا ہے، پوری صورت کر کے پھر آپ نے حکم لگانا ہے کہ اللہ الصمد کے موکلو، ابھی اور اسی وقت فلاں بن فلاں کے جسم میں جو اثرات ہیں، جو بیماری ہے، سر کا درد ہے، پیٹ کا درد ہے، جو بھی مسئلہ مسائل ہے، ابھی اور اسی وقت ختم کر دو، ختم کر دو، ختم کر دو۔ آپ دیکھیں گے یکا یک ایک لمحے کے اندر آپ اگر فون پہ ہی ہو، آپ 1 دفعہ دم کریں، 2 دفعہ دم کریں، 3 دفعہ دم کریں، یعنی کہ 3 دم جو ہوں گے وہ ایک دم تصور ہوگا۔ آپ اس سے پوچھ لیں گے کہ 2 حال احوال بھائی صورتحال کیا ہے، انشاءاللہ وہ بتائے گا کہ بہت فرق آ گیا ہے، 30-40%، 50%، 60%، 70%، 80%، 90%۔ زیادہ سے زیادہ آپ 3 دم کریں گے اور شکر الحمدللہ بیماری ختم۔ جن ساتھیوں نے یہ پوری ویڈیو دیکھی ہے میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ اللہ حافظ۔